अस्सलाम वालेकुम। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के शेर से कबूतर तक के सफ़र पर बात होगी इस व्लॉग में। बड़ा ही ख़ास व्लॉग होने जा रहा है। मेरे साथ जमे रहिएगा, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत ही ख़ास व्लॉग है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की ज़िंदगी को क्या कहते हैं, ज़िंदगी के समंदर को मैंने कूजे में बंद करने की कोशिश की है। मियाँ जब जब बाज बनने से बाज ना आए तब तक बाजी छिनती चली गई। चुनांचे इस बार उन्होंने जहांदीदा लीगियों की दरख्वास्त पर इकबाल का शाहीन एहतियातन दुबई में छोड़ा और मीनार पाकिस्तान में के साए में बाजू पर कबूतर बैठा लिया। ये एहतियात भी मलहूज रखी कि कबूतर लका ना हो कि जिसकी दुम पंख की तरह फैली हुई हो और गर्दन अकड़ी हुई हो, बल्कि सादा सा होटर घूम टाइप का बाजरा खाने वाला कबूतर हो। यहाँ बाजरे से आप कोई गलत माना न ले लीजिएगा, बाजरे से मुराद बाजरा है जो कबूतर खाते हैं। इस कदर फूंक फूंक कर तैयारी की गई कि इस बार जलसे में न तो कोई पिंजरा बंद शहर नजर आया और न ये नारा लगा कि देखो देखो कौन आया, शहर आया, शहर आया। मुबादा ओ खुदा ना खास्ता कोई ये ना समझ बैठे कि अगर मियाँ शहर है तो फिर हम कौन हैं। मियाँ साहब ने इब्तदा में ही शकील बदयूनी साहब को याद किया और दो अलग अलग मिसरा सानी जोड़कर एक नया शेर तख्लीक किया और अदब से नाबल्द एस्टेब्लिशमेंट की तवज्जो भी हासिल कर ली। कहाँ से छेड़ूं फसाना कहाँ तमाम करूं, कहाँ से छेड़ूं फसाना कहाँ तमाम करूं, ज़रा नज़र तो मिले फिर उन्हें सलाम करूं। मगर इस गज़ल का एक सालम शेर एहतियातन नहीं पड़ा। उन्हीं के जुल्म का शिकवा करूं ज़माने से। ये शकीला बदयूनी की इसी गज़ल का ये मैं पूरा मिसरा सुनाता हूँ। क्या कहा उन्होंने? उन्हीं के जुल्म का शिकवा करूं ज़माने से, उन्हीं के हक में दुआएं मैं सुबह शाम करूं। क्या है जी? उन्हीं के जुल्म का शिकवा करूं ज़माने में और उन्हीं के हक में दुआएं मैं सुबह शाम करूं। उनकी तकरीर से पहले बरखुरदार खुर्द मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उम्मीद पाकिस्तान, मेमार पाकिस्तान और अजीम मुदब्बर स्कॉलर के नामों से मुखातब करके इशारा दे दिया था कि बड़े भैया के खिताब की रूह क्या होगी। उन्हें अच्छी तरह समझा दिया गया था कि अब आप माशाल्लाह 73 वर्ष के हो गए हैं, आपकी सेहत भी पहले जैसी अब नहीं है, आपको शायद एक बार और भारी जिम्मेदारियां उठाना पड़े। लिहाजा हर इदारा अपने अपने आइनी दायरे में रहकर काम करे या अपने हक की पासदारी करे या जमहूरियत को बार बार पटड़ी से उतारने वालों का एहतसाब होना चाहिए या वोट को इज्जत दो जैसे घातक जुमले हर गिज जुबान पर नहीं लाने। ये पहले ही लंदन में ही मेरे ख्याल में उन्हें बता दिया गया था। फिर बस क्या करना है कि पोली पोली बातें करनी है। मसलन हम सब साहब को साथ लेके चलेंगे, किसी से इंतकाम नहीं लेना इमरान खान के अलावा। अच्छा, किसी से इंतकाम नहीं लेना चाहते, मईशत को मिलकर दलदल से निकालेंगे, महंगाई ख़त्म कर देंगे, हमसायों से ताल्लुकात अच्छे करने की कोशिश करेंगे, फ़लस्तीन और कश्मीर के बारे में भी अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम रहेंगे, हम जिंदा कौम हैं, नीज़ 9 मई दोबारा नहीं होने देंगे, वगैरह वगैरह। गुमान है कि मियाँ साहब को लंदन में 3 तस्वीर भी दिखाई गई होंगी, इमरान खान की, डॉक्टर आरफ अलवी की और अनवारुल हक काकड़ की, और फिर फैसला मियाँ साहब पर छोड़ दिया होगा। उन्हें ब्रीफ किया होगा कि वो पाकिस्तान नहीं जो उन्होंने 4 वर्ष पहले छोड़ा था, आपके तो सिर्फ प्लेटलेट्स बदले थे, पाकिस्तान की तो प्लेटें ही बदल गई हैं। आप तो खुशकिस्मत हैं कि आपको अदालत ने सजा सुनाई और अदालत ने ही आपको गिरफ्तारी का हुक्म जारी किया और अदालत ने ही आपको इलाज के लिए बाहर भी भेजा और उन्हीं अदालतों ने आपको मुजरम करार देने के बावजूद आर्जी तौर पर जमानत भी दे दी ताकि आप बिला खौफ व तरद्दुद
اسٹیج پر بھی جلوہ افروز ہو کر اپنی یہ تقریر کر سکیں۔ انہیں ہیتھرو ایئرپورٹ پر بتایا گیا ہوگا کہ آپ سے مرتضیٰ بھٹو والا سلوک نہیں ہوگا، ورنہ وہ آتے ہی نہیں۔ آپ سے مرتضیٰ بھٹو والا وہ سلوک نہیں ہوگا جو بینظیر بھٹو کی وزارت عظمیٰ کے دوران، جب وزیر اعظم اس کی مین تھی، 3 نومبر 1993 کو کراچی ایئرپورٹ پر اترے تو دہشت گردی کے متعدد مقدمات میں اشتہاری مجرم قرار دیے گئے، اور مجرم قرار دیے جانے کے سبب انہیں سیدھا لانڈی جیل پہنچا دیا گیا، اور ان کی والدہ ایئرپورٹ پر بہنیں اور فریادیں کرتی رہیں۔ میری مراد نصرت بھٹو ہیں۔ نہ ہی اس بار آپ اس حالت سے گزریں گے جب آپ کی اہلیہ لندن میں موت و زیست کی کشمکش میں تھیں، مگر آپ اور آپ کی صاحبزادی جب 14 جولائی 2018 کو لاہور ایئرپورٹ پر اترے تو آپ دونوں کو مطلوب ملزم کے طور پر حراست میں لے کر اسلام آباد پہنچا دیا گیا تھا۔ آج کے پاکستان میں آئین کے ورقوں کو پھاڑ کر جہاز بنا کر اڑانا ایک معمول سمجھا جاتا ہے۔ عدالتیں ضرور ہیں مگر ترازو ہوا میں جھول رہے ہیں۔ گرفتاری اور FIR ایک لگژری ہے۔ رات کو انسان سوتا ہے تو صبح بستر خالی ہوتا ہے، گھر والے بھی نہیں جانتے کہ بندہ 40 روز چلے پر گیا ہے، شمالی علاقہ جات میں دوستوں کے ساتھ عیاشیاں کر رہا ہے، گوادر میں ہے یا کسی غار میں چھپا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ طیارے کی لینڈنگ سے پہلے میاں صاحب سے یہ قسم بھی چکوائی گئی ہو کہ جلسے میں اقبال کے کسی ایسے شعر کا حوالہ نہ دے دینا جس میں شہین اڑ رہا ہو، بلکہ حبیب جالب کے شعر بھی نہیں پڑھنے، وہ بھی شجرہ ممنوعہ ہے۔ زیادہ سے زیادہ آپ پروین شاکر کا کوئی شعر پڑھ لیا لیں، اور طبیعت بہت ہی مچلے تو غالب کے کلام سے کچھ کام چلا لینا۔ چنانچہ میاں صاحب نے اپنے تاریخی خطاب کا اختتام اس شعر پر کیا: غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش اشک سے بیٹے ہیں ہم تہیائے طوفاں کیے ہوئے۔ جس طرح 6 برس پہلے میاں نواز شریف کے خلاف کرپشن کیسز نپٹانے کے لیے ثاقب نثار نے نیب عدالتوں پر ایک نگراں جج مقرر کیا تھا، لگتا ہے واپس آنے پر میاں نواز شریف پر شہباز شریف کو نگراں مقرر کیا گیا ہے، تاکہ جب بھی بڑے میاں عالم جز میں جانے لگیں تو ان کے کان میں برادر سرگوشی کر دیں کہ بے شک انسان فانی میں ہے۔ جولیس سیزر کا چھوٹا بھائی تو تھا نہیں، لہذا اس نے ایک بندے کی ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی کہ جب میں جوش خطابت میں حدیں کراس کرنے لگوں تو تم میرے کان میں بس اتنا کہہ دینا: سیزر تو لافانی نہیں ہے۔ یہی کچھ میں نے کہنا ہے، اور آخر میں یہ آپ سے عرض کروں گا کہ چینل کو لائک کر لیجئے، سبسکرائب کر لیجئے، اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ یہ ایسا ولاگ ہے کہ بار بار دیکھیں گے، مزہ آئے گا۔ غالب کا وہ شعر میں پھر آپ کو اس میں دہرا دیتا ہوں، مجھے بھی یہ شعر بہت اچھا لگتا ہے: غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش اشک سے بیٹے ہیں ہم تہیائے طوفاں کیے ہوئے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کا محافظ و نگہباں ہو، اللہ ہمارے پاکستان کا محافظ و نگہباں ہو۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔